पांच वक्त की नमाज जो फर्ज की गई है, अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इरशाद पर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, अबू बकर बड़े सॉफ्ट हैं, बड़े नर्म हैं, बड़े नर्म दिल हैं, आपकी जगह पर कैसे खड़े हो सकते हैं? आपके मुसल्ले पर आपके नायब बनकर आपकी जगह कैसे खड़े हो सकते हैं? उनका दिल तो बहुत नर्म है। तो मेरे सरकार ने फिर इरशाद फरमाया, क्या आयशा अबू बकर को हुक्म दो कि वो नमाज पढ़ाएं। तो अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ खबर भिजवाई और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नमाज पढ़ाई, जो इस बात की वाज़ेह दलील है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मंशा यही था कि मेरे बाद अगर कोई खलीफा हो, अगर कोई मेरे बाद खिलाफत और इमामत का हकदार हो, कोई अगर मेरे मुसल्ले पर खड़ा हो तो वो अबू बकर हो। वरना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमा देते हैं, उमर तुम नमाज पढ़ाओ, खबर करो हजरत अली को, हजरत अली नमाज पढ़ाए। लेकिन क्या इरशाद फरमाया सरकार ने? अबू बकर को खबर करो कि अबू बकर नमाज पढ़ाएं। और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 17 नमाजें, कितनी? 17 नमाजें सरकार की मौजूदगी में पढ़ाई। अब आगे चलिए, अब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल का वक्त करीब आ रहा है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़वाजे मुताहिरात के घर तशरीफ ले जाते हैं, कभी किसी के घर कभी किसी के घर। लेकिन जब वक्त और करीब हुआ तब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में, अन्हा के घर में तशरीफ फरमा हुए। अब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत नासाज है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तूनी पे क़िरतास, मेरे पास कोई लिखने की चीज लाओ। क्या फरमाया? कोई लिखने की, जिसे हदीसे क़िरतास कहते हैं। अब यहाँ बयान क्या किया जाता है कि सरकार ने फरमाया कोई लिखने की चीज लाओ। हजरत उमर ने कहा नहीं दिया जाएगा। हजरत उमर ने रोक दिया, किसी को देने ही नहीं दिया। अब लोग कहते हैं कि सरकार तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें ये तहरीर फरमाते कि मेरे बाद मेरे वसी हजरत अबू बकर सिद्दीक नहीं बल्कि हजरत अली हैं। सरकार वसीयत लिखते और अपना खलीफा मुंतखब फरमाते। किसे फरमाते? हजरत अली को फरमाते। लेकिन हजरत उमर ने रोक दिया। यही सुनते ना, ये हदीसे क़िरतास कहते हैं, लेकिन मामला इसका अपोजिट है। गुमराह करते हैं अपनी कौम को। मामला ये है ही नहीं। असल मामला ये है, जब सरकार की तबीयत नासाज हुई, सरकार ने फरमाया ईतूनी पे क़िरतासिन, मेरे पास चांदी की हड्डी लाओ या कोई लिखने की चीज लाओ जिस पर मैं कुछ लिखूं। अब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत निहायत नासाज थी। उस पर उमर फारूक आजम ने ये इरशाद फरमाया सहाबा से कि सरकार को तकलीफ ना हो और सरकार कोई ऐसा हुक्म नाफिज या ऐसी कोई बात नहीं लिखेंगे जो दीन के ताल्लुक से हो। क्यों? क्योंकि आयत नाजिल हो चुकी है, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, मैंने तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया। जब दीन मुकम्मल हो गया तो फिर अब रह क्या गया? समझ में बात आई? जब दीन मुकम्मल हो गया तो फिर कोई दीन की बात नहीं है। अब सरकार को तकलीफ ना दो। अब जितने सहाबा वहां मौजूद थे उनमें हुआ इख्तिलाफ। कुछ ने कहा कि नहीं, सरकार की बारगाह में लिखने की चीज पेश की जाए। कुछ ने कहा कि नहीं, सरकार को तकलीफ ना दी जाए। अब जब सरकार से दोबारा पूछा गया कि या रसूलल्लाह आपकी बारगाह में क्या लिखने की चीज पेश की जाए, अब दोबारा पूछ रहे हैं साहबा। अगर कोई जरूरी मसला होता, अगर कोई अल्लाह का हुक्म होता, अगर कोई वही होती तो सरकार क्या फरमाते? हाँ, लिखने के लिए लाओ। सरकार ने इरशाद फरमाया कि मुझे तनहा छोड़ दो, मैं अपने हाल पर ठीक हूं और तुम यहां से तशरीफ ले जाओ। ये सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रावी के अल्फाज हैं। सरकार ने फरमाया मुझे तनहा छोड़ दो। यहां ये नहीं फरमाया कि लाओ मुझे लिखना है। और अगर ये मान भी लिया जाए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिलाफत
لیکن حضرت عمر نے روک دیا تو کیا مطلب ہوگا اس کا تو یہ مطلب ہوگا کہ رسول اللہ کا پیغام لے کر آئے لیکن حضرت عمر کی وجہ سے اللہ کے پیغام کو لوگوں تک نہیں پہنچایا. یہی مطلب ہوگا نا. اللہ کیا فرماتا ہے قرآن میں؟ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل، اے اللہ کے رسول جو کچھ اللہ کی طرف سے تمہارے پاس آتا ہے وہ تم لوگوں کو سنا دو. وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ، اگر تم نے ایسا نہ کیا تو تم نے گویا رسالت کے فرائض انجام نہ دیے اور تم لوگوں کا خوف نہ کرو. وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اللہ تمہاری رکھوالی کرنے والا ہے لوگوں سے. کیا مطلب ہے آیت کا؟ اے رسول جو کچھ اللہ کی طرف سے آتا ہے وہ تم لوگوں تک پہنچا دو. اگر تم نے ایسا نہ کیا تو گویا تم نے رسالت کے فرائض انجام نہیں دیے. اور لوگوں کا خوف نہ کرو، لوگوں سے تمہاری حفاظت کرنے والا اللہ ہے. واللہ یعصمک من الناس، اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا لوگوں سے. اب مانو تم بھائی حضرت عمر نے روک دیا کہ اللہ کی طرف سے حکم تھا حضرت علی کو وصیت کی جائے، لیکن حضرت عمر کے روکنے پر نبی رک گئے. کیا مطلب؟ کیا رسول کی یہ شان ہے کہ کسی بندے کے کہنے پر رک جائے اور اللہ کا پیغام نہ پہنچائے؟ مانیں گے آپ؟ جب طائف میں سرکار پر پتھر مارے گئے، سرکار کو زخمی کیا گیا، تب اللہ کا پیغام نہیں رکا. جب سرکار کا بائیکاٹ کیا گیا، جب شعبے کی تعلیم میں سرکار کا حصار کیا گیا، جب سرکار پر فاتح کا وقت تھا تب اللہ کا پیغام نہیں رکا. جب ابو جہل اور اس کے حواریوں کی طرف سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر نمازوں کی پابندی لگائی گئی، جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر اوجڑی پھینکی گئی، سرکار کو تنگ کیا گیا، سرکار کے قتل کا منصوبہ بنایا گیا. ارے جب اللہ کا پیغام نہ رکا، جب اللہ کے رسول تبلیغ فرماتے رہے تو اگر اللہ کا پیغام ہوتا تو وہ اب بھی نہیں رکتا. حضرت عمر کے کہنے سے اللہ کا پیغام نہیں رک سکتا. بھائی وہ تمہارا رسول ہوگا جو اہل دنیا یا صحابہ کے روکنے پر اللہ کا پیغام نہ پہنچائے. ہمارے رسول کی یہ شان ہے، چاہے ابو جہل ہو، چاہے عتبہ ہو، چاہے شیبہ ہو، چاہے دنیا کی کوئی سی طاقت ہو، ساری طاقتیں جمع ہو جائے اور اللہ کے رسول کو روکنا چاہے کہ وہ اللہ کے رسول اللہ کا پیغام نہ پہنچائے، ہمارا رسول نہیں رکنے والا ہے، وہ اللہ کا پیغام پہنچانے والا ہے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ قادری، نعرہ تکبیر. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ کسی اور کا رسول ہوگا جو عمر روک دے اور وہ اللہ کا پیغام نہ پہنچائے. اب آئیے دیکھیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا. اب جب سرکار کا وصال ہوا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کی جیسے ہی خبر مدینہ طیبہ میں پھیلی. اب آپ ذرا سوچیں، اگر کوئی آپ کا اپنا جس سے آپ دل و جان سے محبت کرتے ہو اگر انتقال کرے تو آپ کو کیا صدمہ لگتا ہے؟ بھائی لگتا ہے کہ نہیں لگتا ہے؟ وہ رسول جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ جانوں سے زیادہ قریب، وہ رسول جن کے لیے صحابہ اپنی اولاد کی قربانی دے دیں، وہ رسول جن کے نام پر اپنے باپ کی پرواہ نہ کرے صحابہ، وہ رسول جن کے لیے اپنے مال کی پرواہ نہ کرے صحابہ، وہ رسول جن کے لیے جن کے نام پر اپنے گردنوں کو کٹا دے. جب ان کے وصال کا وقت آیا ہوگا، جب ان کے وصال کی خبر ملی ہوگی تو صحابہ کا کیا حال ہوا ہوگا؟ سوچیں، آپ تصور کریں. جب صحابہ کے وصال، صحابہ کو سرکار کے وصال کی خبر ہوئی، اتنی بےتابی اور اضطراب کا عالم تھا، گویا کہ ایسا لگتا تھا کہ مدینہ طیبہ میں اس سے بڑی مصیبت صحابہ پر کبھی آئی نہیں. کوئی یہ کہہ رہا ہے تلوار کو فضا میں بلند کر کے کہ اگر کسی نے یہ کہہ دیا کہ محمد کا انتقال ہو گیا صلی اللہ علیہ وسلم تو میں اس کی گردن کاٹ دوں گا. کوئی صحابی یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی میرے سرکار کو مردہ نہ کہے. کوئی کہیں اپنے ہوش کھوئے ہوئے ہے، کسی کو اللہ کے رسول کی محبت میں خبر ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اب اس کو لے کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین میں تاخیر ہوئی، سرکار کو دفن کرنے میں تاخیر ہوئی.
लेकिन लोगों ने क्या प्रोपेगेंडा किया कि लोग अपनी खिलाफत के चक्कर में पड़ गए, लोग मालो दौलत के चक्कर में पड़ गए और रसूल के जनाजे को ऐसे ही छोड़ दिया। समझ रहे हैं आप? लोगों ने क्या प्रोपेगेंडा किया कि सरकार के सहाबा सरकार के विसाल के बाद अपनी खिलाफत के चक्कर में पड़ गए, सरकार के जनाजे को ऐसे ही छोड़ दिया। जैसे जंग के ओहद में माल के पीछे भागे, फिर माल के पीछे पड़ गए माज़अल्लाह। ये अज़मत सहाबा पर हमला है कि नहीं है? अब असल मामला क्या है? असल मामला ये है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब विसाल हुआ तो कोई अपनी खिलाफत के चक्कर में नहीं था, कोई माल और दौलत के चक्कर में नहीं था। अल्लाह के रसूल से जो मोहब्बत उन्होंने की है तुम्हारी नस्लों में कोई नहीं कर सकता है। वो अल्लाह के रसूल जिनके कदमों पे सारा माल कुर्बान कर दिया, वो उस्मान गनी, वो सिद्दीक़ अकबर जिन्होंने अपने घर में एक रत्ती एक कोई चीज नहीं छोड़ी और सारा सामान सरकार की बारगाह पेश कर दिया, क्या वो माल के पीछे भागेंगे? क्या वो माल के पीछे भागेंगे? वो उस्मान गनी जिन्होंने जंगों के वक्त 100 ऊंट सरकार की बारगाह में पेश किए, जिनके पास कोई माल की कमी नहीं है, वो माल के पीछे भागेंगे? अरे जिन्हें सरकार से ज्यादा कोई चीज अजीज ना हो वो माल के पीछे भागेंगे? नहीं। मामला ये था कि सरकार जिस दिन विसाल फरमाया उस दिन लोगों को खबर ही नहीं थी कि क्या हो रहा है, मतलब गम इतना था, तो वो दिन तो ऐसे ही गुजर गया। अब दूसरे दिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ल कफन का इंतजाम लोगों ने करना शुरू किया। फिर उसके बाद जब गुस्ल कफन हो गया सरकार का, तो अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हुजरे में सरकार के जनाज़ा मुबारक को सरकार के जिस्म अतहर को रख दिया गया। अब इख्तिलाफ ये हुआ था कि सरकार को दफन कहाँ किया जाए, तो सरकार की हदीस थी कि जहां अंबिया इंतकाल करते हैं वहीं उनका मदफन होता है। तो सरकार ने अम्मी आयशा की गोद में इंतकाल फरमाया था। हदीस में आता है कि सरकार का सिर अम्मी आयशा के सीने पर था, और एक हदीस में आता है कि अम्मी आयशा की रान पर सरकार का सिर रखा हुआ था और मौत का फरिश्ता आया, उसने इजाजत तलब की। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इजाजत मांग रहा फरिश्ता जिब्रील अलैहिस्सलाम की क़यादत में। अर्ज़ किया, हाँ या रसूल अल्लाह, जब से दुनिया बनी है जब तक हजरत मौत के फरिश्ते ने मलकुल मौत ने आज तक किसी से इजाजत नहीं ली है, और आपसे इजाजत लेता है, आपके बाद किसी से इजाजत लेगा भी नहीं। जिसकी मौत आएगी बेइजाजत आएगी, आपको इख्तियार है, आप इजाजत दे रहे हैं नहीं? तो सरकार ने इजाजत दी थी। अब सरकार का जनाजा मुबारका अम्मी आयशा के कमरे में रखा हुआ है। अब वहां लोगों को नमाज जनाजा पढ़नी है। अब लोग थोड़े थोड़े करके आते थे और नमाज जनाजा पढ़ते थे। अब इस वजह से ताकीद हुई सरकार के तदफीन करने में, ना कि इस वजह से कि लोग खिलाफत में पड़ गए। समझ में बात आ रही है? भाई अम्मी आयशा का हुजरा छोटा था, तवज्जो इधर, अम्मी आयशा का हुजरा तवज्जो मेरी तरफ छोटा था और पूरे शहर को नमाज़े जनाजा पढ़नी है। समझ रहे हैं आप? तो थोड़े थोड़े लोग आते गए और नमाज पढ़ते रहे। लेकिन जब खलीफा अबू बकर सिद्दीक यानी अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खलीफा मुंतखब हो गए, तो आपने जब नमाज जनाजा पढ़ा दी, क्योंकि शरीय एतबार से आप वली थे, तो आप किसी को नमाज जनाजा पढ़ने की इजाजत नहीं थी। जब अबू बकर सिद्दीक ने सरकार की नमाज जनाजा पढ़ा दी, उसके बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुपुर्दे खाक कर दिया गया। ये हुई ताखीर। लेकिन लोग क्या कहते हैं कि वो खिलाफत के चक्कर में पड़ गए। अच्छा, एक बात और बता दूंगा आपको, अगर सहाबा खिलाफत के चक्कर में पड़ गए तो अहले बैत कहाँ थे? अहले बैत तो नहीं पड़े थे। और अगर तुम्हारे घर में कोई अपना इंतकाल करे तो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है? भाई तजहीज़ और तकफीन किसकी जिम्मेदारी होती है? घर वालों की या बाहर वालों की? अगर तुम ये इल्जाम सहाबा पर रखते हो तो सबसे पहले इल्जाम हजरत अली पर आता है कि हजरत अली ने ताखीर क्यों की। घर वाले तो वो थे, समझ रहे हो आपको? घर वाले कौन थे? हजरत अली थे, हजरत अब्बास थे, जो नबी के अहले बैत थे। सबसे पहले अगर दुनियावी एतबार से देखा जाए तो किसकी जिम्मेदारी है? घर वालों की। तो फिर सहाबा पर किस बात का तान करना?
اور پہلی بات تو وہ تان کرنا غلط ہے، جو تم کہتے ہو وہ نہایت غلط ہے، وہ سرے سے ہی غلط ہے، بے بنیاد ہے۔ تو اگر اعتراض تم صحابہ پر کرو گے تو حضرت علی پر پہلے ہوگا، کیونکہ رسپانسبلٹی اہل بیت کی ہے، گھر والوں کی ہے نہیں ہے بھائی؟ اگر تم یہ کہتے ہو کہ باہر والوں کی ہے تو پھر تمہارے جنازہ پڑھنے کے، تمہارے تجہیز و تکفین کا انتظام کرنے کے باہر والے آتے ہیں، سمجھ رہے بات کو؟ تو معاملہ یہ ہے ہی نہیں جو آپ نے بیان کیا ہے۔ اب آئیے دیکھیے، سرکار کی تدفین ہو گئی، اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنا دیا گیا، سرکار کا خلیفہ ابو بکر صدیق کو بنا دیا گیا۔ اب یہاں پر کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ خلیفہ بلا فصل اور وصی رسول حضرت علی ہے۔ کیا ہے؟ خلیفہ بلا فصل یعنی حضرت علی ہی پہلے خلیفہ ہیں، کوئی نبی کا خلیفہ نہیں، اور ابو بکر جو خلیفہ ہوئے ہیں وہ خلافت کو غصب کیا ہے۔ پہلی بات تو یہ، اگر ابو بکر صدیق نے خلافت کو غصب کیا، حضرت علی کا حق مارا، تو حضرت علی خاموش کیوں رہے؟ سمجھ میں بات آ رہی بھائی؟ حضرت علی نے بیعت کیوں کی؟ اب تم تو کہہ دو گے کہ تقیہ کیا، بھائی تمہارے یہاں ثواب ہے جھوٹ بولنا، تقیہ کرنا، لیکن ہماری شریعت میں جھوٹ بولنا یہ تقیہ کرنا ثواب نہیں ہے، بلکہ ہم یہ مانتے ہیں خلیفہ بلا فصل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب دلیل کیا دیتے ہیں؟ دلیل سنیے، دلیل یہ لاتے ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا من کنتو مولا ہو فعلی مولا ہو، میں جس کا مولا اس کے علی مولا۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابہ کرام سے سرکار نے غدیر خم کے مقام پر فرمایا تھا، سب کو جمع کر کے بیان کیا تھا، من کنت مولا ہو وعلی مولا ہو، میں جس کا مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ میرے بعد خلیفہ جو ہوں گے وہ حضرت علی ہوں گے۔ اور اس حدیث کو وہ اس آیت سے جوڑتے ہیں، کس آیت سے؟ آیت کریمہ ہے الیوم اکملت لکم دینکم، اے نبی آج آپ کا دین مکمل ہو گیا۔ وہ کیا کہتے کہ جب سرکار نے فرمایا من کنتو مولا ہو فعلی مولا ہو، میں جس کا مولا اس کے علی مولا، پھر اس کے بعد آیت کریمہ نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم، تمہارا دین آج تمہارے لیے مکمل ہو گیا۔ مطلب جب نبی نے اپنی تمام امت کا مولا حضرت علی کو بنا دیا، اس کے بعد دین مکمل ہونے کی خبر آ رہی ہے۔ کیا مطلب ہے؟ جب اللہ کے رسول نے خلیفہ بنا دیا تب دین مکمل ہوا ہے۔ ایک تو وہ یہ آیت پیش کرتے، پہلی بات یہ بالکل جھوٹ ہے، سرے سے جھوٹ، اس کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے۔ سرکار نے من کنتو مولا ہو فعلی مولا کہاں ارشاد فرمایا؟ غدیر خم کے مقام پر کہاں؟ اور یہ آیت کریمہ الیوم اکملت تو یہ کہاں نازل ہوئی ہے؟ میدان عرفات میں۔ اب ذرا دیکھیں آپ دلچسپ بات، سرکار جب حجۃ الوداع کے موقع پر میدان عرفات میں جمع تھے، جب سرکار نے آخری خطبہ دیا تب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ آج تمہارا دین مکمل ہو گیا۔ اب جتنے صحابہ یمن کے جو تھے وہ یمن لوٹ گئے، اور جس جگہ کے جو صحابہ تھے وہ لوٹ گئے۔ اب جو مدینہ کے صحابہ تھے وہ مدینہ کی طرف چلے۔ جب مدینہ کی طرف سرکار چلے تو ایک مقام آتا ہے غدیر خم کا، وہاں پر سرکار نے ارشاد فرمایا اگر اس سے مراد خلافت ہوتی تو جہاں پر سارے صحابہ موجود تھے وہاں پر سرکار ارشاد فرماتے، لیکن جب یمن والے یمن چلے گئے اور دیگر جگہ کے دیگر جگہ چلے گئے، اس کے بعد جب مدینے والے ہیں جب مدینے کے محض رہ گئے تب سرکار ارشاد فرما رہے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ اس حدیث کا مطلب ہی کچھ اور ہے۔ اب الیوم اکملت لکم دینکم، یہ آیت جو نازل ہوئی ہے 8 دن ہو گئے اس کو نازل ہوئے، اب 8 دن گزر گئے میدان غدیر خم میں جب سرکار تشریف لائے، ایک آیت 8 دن پہلے نازل ہو گئی، تم اسے کہہ رہے ہو کہ اب نازل ہوئی 8 دن کے بعد۔ اس
اس کا تو کوئی سراپیری نہیں ہے۔ اب ایک آیت کریمہ اور وہ پیش کرتے ہیں، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل، اے رسول پہنچا دو جو تمہاری جانب نازل ہوا، اگر تم نے نہ پہنچایا تو رسالت کے فرائض انجام نہ دیے اور اللہ تمہاری لوگوں سے حفاظت فرمائے گا۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو سرکار نے فرمایا من کنتو مولا ہو فعلی مولا، میں جس کا مولا اس کے علی مولا۔ تو اس لیے پتا چلا کہ خلیفہ حضرت علی ہیں، ابو بکر صدیق نہیں ہے۔ اب ذرا اس حدیث کا شان ورود سنیے اہل سنت والجماعت کے یہاں کیا ہے، اور تمہاری کتابوں میں جو لکھا ہوا ہے وہ بھی دیکھیے کیا ہے، ان کی کتابوں میں بھی کیا ہے۔ پہلی بات تو مولا کا مطلب خلیفہ نہیں ہوتا ہے۔ اگر مولا کا مطلب خلیفہ ہو جائے تو بتاؤ قرآن میں اتنی جگہ مولا آیا، اتنی جگہ مولا آیا کہ اس جگہ یہ خلیفہ قرآن کا ترجمہ خلیفہ کریں گے؟ بتاؤ کس کس جگہ آیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کافروں سے، مولا کے پہلے کی بات ذہن نشین کر لیں، مولا کے کئی معنی ہیں۔ مولا کے معنی خدا کے بھی ہیں، مولا کے معنی مددگار کے بھی ہیں، مولا کے معنی ساتھی کے بھی ہیں، مولا کے معنی محبوب کے بھی ہیں، مولا کے معنی ناصر کے بھی ہیں۔ قریب 30-35 ایسے معنی ہیں جو مولا کے لیے منتخب ہیں۔ کتنے؟ 30-35 معنی ہیں۔ اب یہ کیسے پتا چلے گا کہ اس سے مراد خلیفہ خلافت ہی ہے بھائی؟ لیکن ان 30-35 معنی میں کہیں ایسا نہیں ہے کہ خلیفہ معنی کہیں نہیں ہے مولا کا۔ سمجھ رہے بات کو؟ خلیفہ معنی کہیں نہیں ہے۔ اب ذرا آپ دیکھیں قرآن کریم کی آیت کریمہ، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ہیا مولاکم، پہلے جہنمیوں کا ذکر فرمایا، پھر فرمایا تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے، اور جہنمیوں سے فرمایا ہیا مولاکم، جہنم تمہاری مولا ہے۔ جہنم کس سے فرمایا؟ کافروں سے۔ اب کافروں کی جہنم کیا ہے؟ مولا۔ کیا معنی کریں گے یہاں کہ جہنم کافروں کی خلیفہ ہے؟ کیا معنی کریں گے؟ ہیا مولاکم، وہ تمہاری مولا ہے، جہنم تمہاری مولا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جہنم تمہاری رفیق ہے، جہنم تمہاری ساتھی ہے، تم جہنم کے ساتھی ہو، جہنم تمہاری ساتھی ہے، یہ مطلب ہوگا۔ اور آئیے سے دیکھیے ایک جگہ قرآن کریم میں اللہ ارشاد فرماتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ، اللہ جو ہے اپنے رسول کا مولا ہے، اللہ اپنے رسول کا مولا ہے، اور جبریل رسول کے مولا ہیں، وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومن رسول کے مولا ہیں۔ اور اس کی تفسیر میں آیا ہے اے ابو بکر و عمر، یعنی ابو بکر و عمر رسول کے مولا ہیں۔ سننے والی میں لگ جائے نا، اللہ فرماتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ، اللہ جو ہے وہ رسول کا مولا ہے، وہ جبریل، اور جبریل رسول کے مولا ہیں، وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومن رسول کے مولا ہے۔ کون مومن؟ ابو بکر، عمر اور دیگر صحابہ رسول کے مولا ہیں۔ اگر خلیفہ مانا کرو تو ہم کریں گے وہ لوگ اللہ رسول کا مولا ہے، جبریل مولا ہے، مولا کا مطلب خلیفہ، اور ابو بکر عمر رسول کے خلیفہ ہیں۔ قرآن کہتا ہے، تم حدیث سے کہتے ہو، قرآن سے کہتے ہیں، لیکن یہ خلیفہ کا معنی ہے ہی نہیں، یہاں معنی ہے مددگار کا۔ اللہ اپنے رسول، اللہ جو ہے اپنے رسول کا مددگار ہے، اللہ رسول اور جبریل رسول کے مددگار ہیں، اور تمام مومن رسول کے مددگار ہیں، یہ مطلب ہوتا ہے مولا کا۔ اب اور آؤ دیکھو کیا مطلب ہوگا مولا کا؟ مددگار، ورنہ اگر خلیفہ مانا لوگے تو پھر تمام مومن خلیفہ ہو جائیں گے رسول کے۔ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ، اللہ مولا ہے، وہ جبریل مولا ہے، وہ صالح المؤمنین، اور تمام نیک مسلمان رسول کے مولا ہیں۔ تو تمام نیک مسلمانوں کا کیا رسول کا خلیفہ مانو گے؟ ارے بھائی بتاؤ، نہیں ہوئے نا تمام مومن کیسے خلیفہ ہو جائیں گے رسول کے؟ تو مولا کا مطلب کیا ہے؟ مددگار۔ اب آئیے ذرا دیکھیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حضرت زید بن حارثہ سے، کیا ارشاد فرمایا؟
چائے بات تو ادھر کیونکہ ذرا سی بات ذہن سے نکل گئی، بہت اہم باتیں بتاتا ہوں، بہت اہم، کیونکہ عقیدہ کا ڈیفینس اگر نہیں ہوگا تو کسی کا ڈیفینس نہیں ہوگا. بہت اچھی بات ہے. اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیں. زید بن حارثہ ارشاد فرماتے سرکار ان سے انتا اخونا و مولانا، انتا اخونا و مولانا، اے زید بن حارثہ تم ہمارے بھائی اور ہمارے مولانا مولا ہو. کیا کہو گے؟ زید بن حارثہ اللہ کے خلیفہ ہیں. کیا مطلب ہوگا کہ تم ہمارے بھائی ہو، تم ہمارے محبوب ہو. اب اہل سنت جو اس حدیث کا مطلب بیان کرتے من کنت مولا ہو فعلی مولا ہو، کہ میں جس کا مولا ہوں، یعنی میں جس کو محبوب ہوں، جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ علی سے محبت کرے. بے شک سبحان اللہ. بہت اچھے، بہت خوب، زندہ باد، بہت اچھا پیغام حضرت. اب حدیث کا معنی ایک طرح سے اور دیکھا جاتا ہے. بھائی میں نے جہنم کو جو بتایا کافروں کی مولا ہے، تو وہاں پر یہ مولا کم آیا، وہ تمہاری مولا ہے. کون تمہاری مولا کیا ہے؟ وہ تمہاری مولا ہے. کون؟ آگے ذکر ہوا ہے جہنم کا، جہنم کا ذکر ہوا، آگے ذکر ہوا کافروں کا. تو مطلب کیا ہوا؟ جہنم کافروں کی مولا ہے اور اللہ اپنے رسول کا مولا ہے، جبریل مولا ہے. وہاں پر ذکر ہوا ہے رسول کا، وہاں پر ذکر کس کا ہوا ہے؟ رسول کا. مطلب کیا ہے؟ قرینہ کیا ہے؟ اول کیا بتا رہا ہے کہ جہنم کا ذکر ہو رہا ہے، آخر کیا بتا رہا ہے؟ کافروں کا ذکر ہو رہا ہے. تو مطلب کیا ہے کہ آگے پیچھے کے الفاظ بھی دیکھے جاتے ہیں، آگے پیچھے کے الفاظ بھی دیکھے جاتے ہیں. اب ذرا آگے پیچھے کے الفاظ دیکھو. من کنت مولا ہو والی مولا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیوں فرمایا ہے؟ کیوں فرمایا؟ اگر سرکار کو خلافت دینا مقصود ہوتی تو جہاں 1,00,000 صحابہ، 1,24,000 یا 1,25,000 صحابہ موجود تھے حجۃ الوداع میدان عرفات میں، وہاں فرماتے. لیکن کچھ صحابہ چلے گئے، کچھ بچے، تو غدیر خم میں کیوں فرمایا؟ کیوں فرمایا؟ جیسے قرآن کی ہر آیت کا شان نزول ہوتا ہے، ویسے ہی ہر حدیث کا شان ورود ہوتا ہے. بھائی حدیث کا مطلب ہوتا ہے کیوں فرمایا. تو یمن حضرت خالد بن ولید نے، اب ذرا سنیں، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیغام بھجوایا، اے اللہ کے رسول یمن سے مال غنیمت جو جنگیں ہوئی ہیں اس میں جو مال غنیمت ملا ہے اور جو خمس ہے اس کو کسی کو لینے کے لیے بھیج دے. تو میرے سرکار نے حضرت علی کو بھیجا اور ارشاد فرمایا کہ علی یمن سے خمس لینا، مال غنیمت لینا اور مکہ تشریف لے آنا. اب سرکار کے حکم پر حضرت علی یمن گئے. اب جب یمن گئے وہاں سے مال غنیمت حاصل کیا، مال غنیمت حاصل کرنے، خمس حاصل کرنے کے بعد مکہ آئے. اب حضرت علی نے کچھ مال کو استعمال کر دیا. یہ ان کی کتابوں میں بھی ہے، ہماری کتابوں میں بھی ہے. اب جب حضرت علی نے کچھ مال کو استعمال کیا تو کچھ صحابہ کو ڈاؤٹ ہوا کہ حضرت علی نے یہ غلط کیا، بغیر رسول کی اجازت سے استعمال کر لیا. لیکن یہ بات ذہن نشین رہے کہ حضرت علی حق پر تھے، ان کا حق تھا. وہ غلط فہمی صحابی رسول کو تھی، وہ ایک الگ مسئلہ ہے. غلط فہمی کسی کی کسی سے ہو سکتی ہے، وہ غلط فہمی تھی. اب حضرت علی حق پر تھے. اب جب اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حضرت علی آئے اور وہ صحابی رسول بھی آئے تو اللہ کے رسول کی بارگاہ میں شکایت کی کہ حضرت علی نے ایسا ایسا کیا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات ناگوار گزری کہ مطلب حضرت علی میرے قرابت والے ہیں، میرے قریبی ہیں، وہ کیسے میرے خلاف کام کر سکتے ہیں؟ اگر انہوں نے کچھ استعمال کیا ہے تو جائز ہی کیا ہوگا، جائز ہی کیا تھا. اب جب صحابہ کرام میں کچھ غلط فہمی ہوئی کہ حضرت علی نے غلط کیا ہے، تب کچھ لوگوں میں یہ غلط فہمی پھیل گئی. تب سرکار نے غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے، حضرت علی کا مقام بتانے کے لیے، حضرت علی کیا ہے یہ بتانے کے لیے لوگوں کو جمع کیا. پھر فرمایا اے لوگوں، کیا میں تمہاری جان سے زیادہ قریب ہوں یا نہیں؟ لوگوں نے، صحابہ نے
فعلی مولا ہو، میں جس کا مولا اس کے علی مولا۔ پھر اس کے بعد فرمایا اللہم من والی، اللہم والی من والا ہو، اے اللہ تو اس سے محبت کر جو علی سے محبت کرے۔ یہ کیا بتا رہا ہے؟ آگے بھی حدیث میں محبت کا ذکر ہے، بعد میں بھی حدیث میں محبت کا ذکر ہے، معنی خود متعین ہو گیا کہ مولا کا معنی یہاں محبوب ہے، خلیفہ نہیں۔ بہت اچھا پیغام۔ حدیث کا اول بھی یہ بتا رہا ہے، حدیث کا آخر بھی یہ بتا رہا ہے، مولا کا معنی محبوب ہے، خلیفہ نہیں۔ محبوب کا معنی مددگار ہے، خلیفہ نہیں۔ اور ایک دھوکہ اور دیتے ہیں کہ یہاں پر مولا جو ہے وہ اولا بالتصرف کے معنی میں ہے۔ اولا بالتصرف کیا ہے؟ مولا کا مطلب اولا بالتصرف، یہ میرا فون ہے، یہ میرا فون ہے، اس پر مجھے تصرف ہے، مطلب میں اس کا مالک ہوں، اسے توڑ دوں کسی کو تکلیف، اسے میں اپنے پاس رکھوں کسی کو تکلیف، مطلب یہ ہے مولا کا وہ بیان کرتے ہیں اولا بالتصرف، یعنی جیسے سرکار امت کے مالک ہیں ویسے حضرت علی بھی مالک ہیں۔ مطلب یہ ہوا جب مالک ہو گئے اور خلیفہ بھی اپنے مطلب جو نیچے والے ہوتے ہیں ان کا مالک ہوتا ہے، تو مولا یہاں اولا بالتصرف کے معنی میں ہے۔ تو لہذا جب اولا بالتصرف کے معنی میں ہے تو حضرت علی خلیفہ ہوئے، کیوں؟ جیسا خلیفہ کا مرتبہ ہوتا ہے یعنی وہ مسلمانوں کے جان و مال کا مالک ہوتا ہے، ویسے حضرت علی بھی ہے۔ یہ ایک محض دھوکہ اور غلط فہمی ہے۔ اگر یہاں پر اولا بالتصرف کا معنی لوگے تو کیا مطلب ہوگا کہ رسول بھی امت کے جانوں کے مالک ہیں اور حضرت علی بھی مالک ہیں، اور ایک وقت میں دو مالک کیسے ہو سکتا ہے؟ رسول علی زندہ ہیں تو کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا رسول کو مردہ مانتے ہو؟ تو مطلب کیا ہے؟ اولا بالتصرف کے معنی میں نہیں ہے، یہ محبوب کے معنی میں ہے۔ تو من کن تو مولا ہو علی مولا کا کیا نچوڑ نکلا؟ میں جس کا مولا اس کے علی مولا، جس کا میں محبوب اس کے علی محبوب، جس کا میں مددگار اس کے علی مددگار، لیکن خلافت کے معنی میں نہیں ہے۔ اب آئیے دیکھیے، ایک اعتراض یہ کیا جاتا ہے کہ ایک بات اور سنیں آپ، حدیث کرتاس گزری تھی تو کیا کہا تھا کہ اللہ کے رسول کوئی وصیت لکھنا چاہتے تھے۔ حدیث کرتاس تھی کہ اللہ کے رسول کوئی وصیت کیا لکھنا چاہتے تھے؟ میرے بعد خلیفہ اللہ کے رسول کے خلیفہ مولا علی ہیں۔ کب فرمانا چاہتے تھے؟ جب اللہ کے رسول کا انتقال قریب تھا، اور جب غدیر خم میں تو فرمانے کی خلافت دے دی۔ بھائی آپ فیصلہ تو کرو کہ من تو مولاہوں سے خلیفہ بنا دیا یا پھر حدیث کرتاس میں دینا چاہتے تھے؟ بھائی فیصلہ تو کر لو، ابھی تمہارا ہی فیصلہ نہیں ہوا کہ خلیفہ بنایا ہے یا نہیں۔ پہلے یہ فیصلہ کرو کہ خلیفہ بنا دیا، یا یہ فیصلہ کرو کہ من حدیث کرتاس میں بنانا چاہتے تھے۔ اب ہم تمہاری ایک بات مان لیتے ہیں، ہم بھی مان لیتے ہیں، ایک بات مانیں گے، چلو حدیث کرتاس کا مان لیتے ہیں، حدیث کرتاس میں لکھنا چاہتے تھے، تو پھر من کن تو مولانا سے جو خلیفہ بنایا وہ جھوٹ ہو گیا۔ اگر ہم وہ مانے کہ من کن تو مولانا سے خلیفہ بنا دیا تو پھر یہ جھوٹ ہو گیا کہ خلیفہ بنانا چاہتے، وصیت لکھنا چاہتے تھے۔ کیا مانے؟ اب تم بتاؤ بھائی کیا مانے، بتا دیں ہمیں کیا مانے، ہم وہی مان لیں گے۔ سمجھ میں آئی؟ تو جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے، ایک جھوٹ بولنے کے لیے 1000 جھوٹ بولنا پڑتا ہے۔ جب مولویوں نے ذاکروں نے ایک جھوٹ بولا تو اس کو چھپانے کے لیے 1000 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں۔ اب ایک مسئلہ آتا ہے، اب سیدہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بڑا سینسٹیو مسئلہ ہے، اس میں اہل سنت والجماعت کہلوانے والے بھی انوالو ہیں۔ اب جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے
ایک سرکار نے باغ چھوڑا تھا، باغے فدا۔ کیا چھوڑا تھا؟ معلوم ہے کس کس کو معلوم ہے باغے فدا؟ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کسے کسے معلوم ہے؟ جسے معلوم ہو وہ ہاتھ اٹھائے۔ کتنے لوگوں کو معلوم ہے؟ چلو کچھ لوگوں کو معلوم ہے، کچھ کو نہیں معلوم ہے۔ باغے فدا، باغے فدا کیا ہے؟ اس کو لے کر بڑا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق نے باغ فدا غصب کر لیا، سیدہ پر ظلم کیے، سیدہ پر اس قدر ظلم کیے کہ سیدہ زہرا کا دروازہ توڑا گیا، سیدہ زہرا کا دروازہ توڑا گیا، گھر جلایا گیا، اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام دیا جاتا ہے کہ جب دروازہ جلایا گیا اور سیدہ زہرا کا دروازہ گرا تو سیدہ زہرا کے اوپر جلتا ہوا دروازہ گرا، اور حضرت سیدہ زہرا حاملہ تھی، پیٹ میں حضرت محسن تھے، محسن جنہیں لوگ کہتے ہیں محسن تھے، ان کا انتقال ہو گیا، یعنی ہم ساقط ہو گیا۔ یہ ظلم حضرت عمر فاروق اعظم کی طرف سے کیے گئے۔ کب کیے گئے؟ جب سیدہ زہرا حضرت ابوبکر صدیق کی بارگاہ میں حضرت ابوبکر صدیق کی بارگاہ میں باغ فدق لینے گئی، اپنا حصہ لینے گئی، اپنا حق لینے گئی، تو صحابہ کی طرف سے یہ ظلم کیے گئے۔ کوئی ایگری کر سکتا ہے اس سے؟ کوئی ایگری کر سکتا ہے اس سے؟ بھائی اتنی گندی تاریخ کہ صحابہ اپنے نبی کی بیٹی کو اس طریقے سے ستائیں گے کہ پیٹ میں بچہ ہو اس تک کو قتل کر دیں گے۔ سنیے کبھی ایسی تاریخ بیان کیا جاتا، کتابوں میں لکھا ہوا ہے بھائی۔ اب کیا اثر پڑے گا بتاؤ، آپ سوچو۔ پورا دین جن پر موجود ہے ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے۔ اس کی سچائی سننا چاہیں گے آپ؟ کون کون اس کی سچائی سننا چاہے گا؟ آؤ اس کی سچائی سنو، باغ فدق کی سچائی سنو۔ باغ فدق کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو طرح کے مال ہوتے ہیں۔ ایک وہ مال جو مال غنیمت ہوتا ہے، جسے جنگ کر کے حاصل کیا جاتا ہے۔ ایک وہ مال جسے مال فے کہتے ہیں۔ مال فے کہتے ہیں وہ مال جسے کافروں سے جنگ نہ کی جائے، کافر بنا جنگ کیے مسلمانوں کو دے دیں۔ تو ایک باغ تھا مدینہ طیبہ میں جو یہودوں نے بنا جنگ کیے مسلمانوں کو دے دیا تھا۔ اب اس کے بارے میں قرآن ارشاد فرماتا ہے، کیا ارشاد فرماتا ہے؟ ما افا اللہ ہو، جو اللہ نے عطا کیا، جو اللہ نے دلوایا، من اہل القری، شہر والوں سے اپنے رسول کو، وہ اللہ کے لیے ہے، للہ اللہ کے لیے ہے، ولی رسول ہی اور ولی رسولی اور رسول کے لیے ہے، ولی ذی القربی اور قرابت والوں کے لیے ہے، اور ابن سبیل کے لیے ہے، یعنی مسافروں کے لیے ہے، اور غریبوں کے لیے ہے، مسکینوں کے لیے ہے، مہاجرین کے لیے ہے، ان سب کے لیے وہ مال ہے۔ مسئلہ سمجھ آیا؟ مال فے کیا ہوتا ہے؟ جو بنا جنگ کیے مسلمانوں کو کافروں سے مال ملے، اسی میں سے ایک مال ہے باغ فدق یا فدق جو بھی ہے۔ تو باغ فدق کہتے ہیں کہ سیدہ زہرا کو سرکار نے عطا کر دیا تھا۔ اب اس کی حقیقت یہ ہے کہ جب وہ سرکار کے تصرف میں آیا، اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کا ہے، اللہ کے رسول کا ہے، اور نبی کے گھر والوں کا ہے، اور مسکینوں کے لیے ہے، یتیموں کے لیے ہے، اور مسافروں کے لیے ہے، اور مہاجرین کے لیے ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا ہے۔ مطلب اس کا جو مال ہوگا جن لوگوں کے لیے ہوگا، اور اللہ کے رسول انہی لوگوں کو دیتے تھے، یہ وہ مالک ہے۔ اب جب سرکار نے وصال فرمایا تو اب سیدہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ایک بندہ بھیجا، ایک فرستادہ بھیجا کہ ابوبکر صدیق سے کہو کہ ہمارا حق ہمیں واپس دے۔ یہاں تک تو سچائی ہے۔ حضرت فاطمہ نے ایک فرستادہ بھیجا ابوبکر صدیق کی بارگاہ میں کہ میرا حق مجھے دے، یہاں تک سچ ہے۔ اب بیان کیا کیا جاتا ہے کہ سیدہ خود دربار میں گئی۔ سیدہ یار اہل بیت کی محبت کا دعویٰ کر کے توہین تو مت کرو، پہلے تو یہ تو بتاؤ کہ وہاں پر دربار کہاں لگتے تھے۔ عربی میں تم اپنی کتابوں سے بتا دو کون سا لفظ ایسا ہے جس کا معنی تم نے دربار کیا ہے۔
क्या ऐसा कोई माहौल था? वहां पर तख्त पड़े हुए थे और कुर्सी पड़ी हुई थी, अबू बकर सिद्दीक उस कुर्सी पर बैठते थे, दाएं बाएं लोग बैठे होते थे, वहां लोगों की फरियाद सुनते थे, वहां हजरत फातिमा गई। क्या यही शान अहले बैत के दरबारों में जाए? भाई हजरत फातिमा की क्या यही शान है कि दरबार में जाए? पहली बात तो दरबार ही नहीं था। हजरत अबू बकर सिद्दीक फैसले जो करते थे मस्जिद नबी में बैठ के करा करते थे। मस्जिद नबी में हजरत अबू बकर सिद्दीक बैठा करते थे। अब हजरत फातिमा खुद नहीं गई, भाई उनको क्या जरूरत है? उनके नाना इस कायनात के मालिक, वो भी मालिक, उनको क्या जरूरत है? लेकिन शरीयत के तकाजे होते हैं, अल्लाह का कानून होता है, उसके तकाजे होते हैं। उन्होंने एक बंदे को भेजा तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हजरत फातिमा की बारगाह में अर्ज किया था, ऐ इब्नता रसूलिल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल की बेटी। क्या फरमाया? ऐ अल्लाह के रसूल की बेटी, तुम मेरे नजदीक ज्यादा अजीज हो मेरे घर वालों से, तुम मेरे नजदीक ज्यादा अजीज हो मेरे घर वालों से, और ये मेरा माल है और ये मुसलमानों का माल है। तुम चाहो मेरा सारा माल ले लो। क्या फरमाया अबू बकर सिद्दीक ने? कोई नहीं बयान करता है, ये फरमाया था अबू बकर सिद्दीक ने, इनकी किताबों में भी मौजूद है कि तुम चाहो मेरा सारा माल ले लो, तुम चाहो जो मेरी खास प्रॉपर्टी है। एक भाई हुकूमत का माल होता है, एक पर्सनली होता है कि नहीं होता है? भाई कोई किसी हुकूमत का मालिक होगा तो एक पर्सनल उसकी प्रॉपर्टी होगी और एक हुकूमत की होगी। तो क्या फरमाया अबू बकर सिद्दीक ने? तुम मेरा सारा माल ले लो, तुम्हें इख्तियार है, लेकिन जो बागे फिदक है वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के लिए छोड़ा है। वो माले वक्फ है और वक्फ पर किसी का तसर्रुफ नहीं होता, वो तमाम मुसलमानों का खर्चा होता है। इसलिए जो अल्लाह के रसूल उससे खर्च करते थे मैं भी वही करूंगा। अगर तुम चाहो तो मेरी सारी प्रॉपर्टी ले लो, ये फरमाया था हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने। और एक हदीस सुनाई थी कि अंबिया जो है वो विरासत में मालो दौलत नहीं छोड़ते। विरासत में मालो दौलत, जब हजरत फातिमा ने ये हदीस सुनी तो हजरत फातिमा खामोश हो गई। हजरत फातिमा जब खामोश हो गई मामला खत्म। लेकिन लोगों ने ये बता दिया, लोगों ने ये प्रोपेगेंडा किया कि हजरत फातिमा को नाराज कर दिया, हजरत फातिमा को नाराज कर दिया। सरकार ने फरमाया जिसने मुझे नाराज कर दिया उसने, जिसने फातिमा को नाराज कर दिया उसने मुझे नाराज कर दिया। अब जो अल्लाह के रसूल को नाराज कर दे उसका ठिकाना क्या होगा? जहन्नम। लोग तो ये बयान करते हैं, पहली बात तो ये हजरत फातिमा को नाराज करना था ही नहीं। भाई ये बताओ शरीयत का कानून बयान करना क्या नाराज करना है? अगर शरीयत का कानून करना, हदीस बयान करना नाराज करना है तो वो तुम्हें मुबारक। हमारे नजदीक तो अबू बकर सिद्दीक ने हदीस बयान की है और जो हजरत अली ने भी मानी है, और हजरत सैयदा सिद्दीका ताहिरा जाहिदा आबिदा हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने। बेशक बेशक सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा पैगाम हज़रत, बहुत खूब जिंदाबाद। अब हदीस क्या थी? हदीस ये है कि अंबिया जो है वो अपने बाद किसी को माल का वारिस नहीं बनाते, और अंबिया की जो विरासत होती है वो क्या होती है? इल्म होता है। क्या होता है? सारे बोले, अंबिया की विरासत इल्म होता है। अंबिया की विरासत पैसे नहीं होते, अशरफिया नहीं होती है, इसलिए कि नबी जो होते हैं वो नूर होते हैं, और इल्म जो होता है वो नूर होता है, और नूर की विरासत नूर होती है। अगर कोई मालो दौलत जिस नबी की विरासत हो तो ऐसा नबी तुम्हें मुबारक हो, और जिस नबी की विरासत नूर हो ऐसा नबी हमारा है। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे कादरी, नारे तकबीर। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा पैगाम विरासत नहीं छोड़ते, माली विरासत नहीं छोड़ते।
अरे भाई माल हादिस होता है, जो हादिस छोड़े वो तुम्हारा नबी, और जो नूर छोड़े वो हमारा नबी। जिंदाबाद जिंदाबाद। इल्म नूर, इल्म नूर है, दौलत नूर नहीं है, बाकी दौलत नूर नहीं है। अंबिया की विरासत नूर होती है, अंबिया नूर के मालिक होते हैं। भाई जो ये माने कि भागे फिलक विरासत में छोड़ा, तो ऐसा नबी तुम्हारा होगा। हमारे नबी ने हमारे लिए नूर छोड़ा है, और वो नूर ईमान है, और उसी नूर के ये जलवे पे कर रहे हैं आज यहाँ पर। तो विरासत अंबिया छोड़ते ही नहीं, तो किस बात की विरासत भाई? अब सैयदा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का जो घर जलाया गया, इसको सुनने का गौर से। लोग कहते हैं कि सैयदा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर इतने जुल्म हुए कि आपके पेट में बच्चा था, हजरत मोहसिन, उनको उमर फारूक आजम ने शहीद कर दिया। उनको उमर फारूक आजम ने, अब ये बताओ कोई तसव्वुर कर सकता है क्या ऐसा? अगर मान भी लिया जाए कि हजरत उमर फारूक आजम ने हजरत सैयदा ज़हरा का घर जलाया, तो हमें ये बता दो कि हजरत अली कहाँ थे? अगर सैयदा ज़हरा का घर जलाया गया, उनके पेट में जो बच्चा था उसको कत्ल किया गया, तो पहले ये बता दो हजरत अली कहाँ थे? भाई हजरत अली की जिम्मेदारी नहीं है कि अगर उनकी बीवी पर जुल्म हो तो वो दिफा करे? जिम्मेदारी नहीं थी क्या? बिल्कुल जिम्मेदारी थी भाई। अगर बीवी भी थी, नबी की बेटी भी थी, और जन्नती औरतों की सरदार भी है, सब कुछ तो है, उम्मत की सैयदा है, उम्मत की सरदार है, तो हजरत अली की जिम्मेदारी नहीं थी क्या? अब ये क्या जवाब देते हैं? जवाब सुन लीजिए भाई उनका। जब हमने ये कहा, जब उलमाए अहले सुन्नत ने ये कहा कि हजरत अली क्या कर रहे थे, तो कहते हैं भाई अल्लाह के रसूल ने ये वादा दिया था कि ऐ अली, मेरे बाद जब मेरे अहले बैत पर जुल्म किए जाए, अगरचे खाने काबा को बर्बाद कर दिया जाए, मेरी सुन्नत को मुअत्तल कर दिया जाए, लेकिन अभी तुम्हें सब्र इख्तियार करना है। ये इनका जवाब है। इसलिए हजरत अली ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। बहुत अच्छा पैगाम, बहुत खूबसूरत। बहुत खूब, जिंदाबाद। वो कहते हैं कि हजरत अली इस वजह से नहीं बोले कि सैयदा ज़हरा का जब घर जलाया गया उनको तकलीफ दी गई। अल्लाह के रसूल ने ये कहा था कि ऐ अली, मेरे बाद अगर सुन्नत भी मुअत्तल कर दी जाए, खाने काबा भी वीरान कर दिया जाए, मेरे अहले बैत पर कितने जुल्म किए जाए, तुम्हें खामोश रहना। इसलिए हजरत अली खामोश रहे, तकैया कर लिया। क्या कहने हो इनके? जवाब नहीं इनका तो। अरे भाई हजरत अली को अगर ये हुक्म था तो फिर ये बता दो, जब अमीर मुआविया से जंग हुई थी तो फिर तलवार क्यों उठाई थी? भाई अगर हजरत अली को ये अल्लाह के रसूल की वसीयत थी कि मेरे बाद सुन्नत को मुअत्तल कर दिया जाए, कितने जुल्म हो, तुम्हें खामोश रहना है, तो फिर जब अमीर मुआविया से जंग का मामला आया तो कोई तलवार उठाई? अब ये मान लो या तो हजरत अमीर मुआविया से जंग नहीं हुई है, कोई तलवार नहीं उठाई है, या फिर ये मान लो कि वसीयत की है। एक मान लो, फैसला तुम्हारे ऊपर है। मतलब ये है, एक झूठ बोलने के लिए 100 झूठ बोलना पड़ते हैं। ऐसी कोई अल्लाह के रसूल की वसीयत नहीं थी। ये अहले बैत की तौहीन है कि अहले बैत पर कोई सहाबी ने जुल्म करे। ये अहले बैत की तौहीन है, हजरत अली की तौहीन है कि फातिमा ज़हरा का घर जलाया जाए, हजरत अली खामोश देखते रहे। वो हैदर कर्रार जो सबों के मुकाबले में, लाखों के मुकाबले में जो शेर खुदा है, जो खुदा के शेर हैं, जब उनकी बीवी पर जुल्म हो तो वो खामोश रहे, जब मुसलमानों पर जुल्म हो तो वो तलवार उठा ले, और जब खुद
बीवी पर जुल्म हो तो खामोश बैठे। ऐसा तस्वुर नहीं किया जा सकता। पता क्या चला, दुनिया में जो जमीन के ऊपर आसमान के नीचे जो झूठ बोले जाते हैं, उन सबसे बड़े झूठों में से एक झूठ यह है कि सैयदा ज़हरा का घर जलाया गया और हजरत सैयदा ज़हरा के जो पेट में बच्चा था उसको शहीद कर दिया गया। पहली बात तो ये नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, खलीफा ताजो शरिया, सैर इस्लाम आमिर सफर साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरत अली की जात से कैसे तसव्वुर किया जाए। आप जरा तो देख लीजिए कि हजरत मोहसिन का कत्ल बड़ा रोते हैं, बड़ा रो के ऐसा लगता है कि हकीकत बयान कर रहे हैं। इमाम बुखारी की किताब अल मुफरद उसमें लिखा हुआ है कि जब हजरत इमाम हसन पैदा हुए, हजरत अली ने उनका नाम हर्ब रखा। अल्लाह के रसूल की बारगाह में गए, खबर दिया रसूलुल्लाह लड़का पैदा हुआ है। आका ने पूछा क्या नाम रखा है, इरशाद फरमाया हर्ब। आका ने फरमाया वो तो हसन है। दूसरा बच्चा पैदा हुआ यानी इमाम हुसैन पैदा हुए, नाम हजरत अली ने हर्ब रखा। आका की बारगाह में गए, आका ने इरशाद फरमाया क्या नाम रखा, अर्ज किया या रसूलुल्लाह हर्ब नाम रखा है। आका ने फरमाया वो तो हुसैन है। तीसरा बच्चा पैदा हुआ, अर्ज किया हुजूर की बारगाह में, अर्ज किया या रसूलुल्लाह बच्चे की पैदाइश हुई है, क्या नाम रखा है, कहा मुहस्सिन नाम रखा है। अर्ज किया, इरशाद फरमाया अल्लाह के रसूल ने वो तो मुहस्सिन है, मुहस्सिन जिन्हें कहा जाता है, वो तो पैदा अल्लाह के रसूल की ज़ाहिरी जिंदगी में हो गए थे, लेकिन इंतकाल उनका बचपन में हो गया था। अब उसको बता रहे हैं कि पेट में था। भाई अहले बैत से मोहब्बत का दावा करते हो तो तौहीन ना करो अहले बैत से। ये अहले बैत की तौहीन है कि हजरत फातिमा के पेट में बच्चा था, हामला थी और शहीद कर दिया गया। इसका हकीकत से कोई लेना देना नहीं है। और एक बात मैं और अर्ज करता चलूं, एक बस आखिरी बात, उसके बाद इख्तिताम। जो आयत करीमा है इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा, अल्लाह ये चाहता है कि ऐ नबी के घर वालों तुम्हें गंदगी से पाक कर दे और तुम्हें खूब पाक कर दे। अब जाकिर क्या कहते हैं कि इसमें हजरत अली, हजरत हसनैन कईमैन और हजरत सैयदा ज़हरा और नबी दाखिल, नबी की बीवियां इसमें दाखिल नहीं है। मतलब यह है कि अल्लाह ने जो पाक किया है वो नबी की बीवियों को पाक नहीं किया है। क्या मतलब हुआ? यही तो मतलब हुआ कि अहले बैत में दाखिल नहीं है कि नबी की बीवियों को अल्लाह ने पाक नहीं किया। लेकिन वो दलील देते हैं। अब उनकी दलील क्या है? वो कहते हैं यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया अनकुम, यहाँ पर तुम की ज़मीर है और अलैकुम है, तुम की अनकुम और रिज्सा है, तुम की ज़मीर आई है। इससे पहले वाली आयत करीमा है, ये पूरी आयत नहीं है। पूरी आयत यहाँ से है या निसान नबी, ऐ नबी की बीवियों तुम और औरतों की तरह नहीं हो, तुम जो है बेपर्दा पुराने जमाने की तरह बाहर ना निकलो, नमाज को कायम करो, अपनी जीनत को जाहिर ना करो। और अल्लाह ताला चाहता है कि तुम्हें खूब पाक कर दे, खूब सुथरा कर दे। अब वो कहते हैं कि नबी की बीवियां दाखिल नहीं है। मतलब यह है कि नबी की बीवियों को पाक नहीं किया गया। क्या कहना चाहते हो? क्या नबी को नापाक किया गया? ये कहना चाहते हो क्या? क्या नबी को बीवियां नापाक की गई? ये कहना चाहते हो? अरे वो तुम्हारा नबी है जिसे बीवियां नापाक दी गई होंगी, हमारा नबी तो वो है जिसे पाक बीवियां दी गई है। अनकुम का क्या मतलब होता है? बोले ग्रामर के एतबार से देखा जाए, आगे वाली जो आयत है उसमें अल्लाह ताला ने कुन्ना की ज़मीर इस्तेमाल की है। कुन्ना औरतों के लिए होती है, फीमेल के लिए होती है, कुम जो है मुज़क्कर के लिए होती है, मेल की ज़मीर होती है। अब उन्होंने कहा कि यहाँ पर अनकुम आया है, यहाँ पर मेल के लिए ज़मीर आई है। मतलब नबी ने, अल्लाह ने बीवियों को निकाल दिया है। पहले आयत में कुन्ना की ज़मीर सारी औरतें दाखिल, अब अनकुम कहकर कुम की ज़मीर इस्तेमाल करके अल्लाह ने बीवियों को निकाल दिया। वो कहते हैं, लेकिन अक्ल जो है, अक्ल चौपायों को दे बैठे, अक्ल चौपायों को दे बैठे। भाई जब नबी की खास बीवियों का जिक्र था तो कुन्ना
जब पूरे अहले बैत का जिक्र होगा, जब वो मांगा क्यों? जब अल्लाह पूरी मखलूक को, औरतों को, आदमियों को, दोनों को मुखातिब करता है तो कौन से करता है? वरना क्या मतलब लिख देगा अल्लाह ने नमाज फर्ज की है वो सिर्फ मर्दों पर हो, सिर्फ मर्द की जमीन इस्तेमाल की है नमाज के फरीदे में, तो औरतों को निकाल दोगे क्या? नहीं, मतलब यह हुआ कि जब अल्लाह ताला हुक्म जमा करके फरमाता है तो मुज़क्कर की जमीन इस्तेमाल करता है, मुज़क्कर की मेल की जमीन इस्तेमाल करता है। वही अल्लाह ताला ने यही किया है। और आखिरी बात ये कि नबी ने चादर में फिर क्यों दाखिला फरमाया? नबी ने बीवियों को चादर में क्यों दाखिला फरमाया? जब सैयदा ज़ैनब को, हसनैन करीमैन को, हजरत अली को अल्लाह ताला के रसूल ने चादर में लिया, इरशाद फरमाया कि ये मेरे अहले बैत हैं, ऐ अल्लाह ने खूब पाक कर दे। तो नबी की बीवियों में से उम्मे सलमा खड़ी हुई थी, उन्होंने अर्ज़ किया रसूलुल्लाह मुझे भी ले ले। नबी ने इरशाद फरमाया अंती अलल खैर। जाकिर कहता है कि अंती अलल खैर, जब खैर वाली को ना लिया तो शर वाली को कैसे लेंगे? वो कहते हैं खैर वाली को ना लिया तो शर वाली को कैसे लेंगे? अकल में भूसा भरा हुआ है क्या? नबी ने क्यों ना लिया अहले बैत में अपनी बीवियों को क्यों ना लिया? कुरान में तो अल्लाह सभी को पाक फरमा रहा है, लेकिन चादर में क्यों ना लिया? मैं आखिरी बात बता रहा हूं, ये बताओ किसी की अगर बेटी हो तो नस्ल किससे चलती है? बेटे से, बेटी से, बेटे से। लेकिन नबी की खुसूसियत नस्ल किससे चली है? अब अगर नबी हजरत फातिमा को, हजरत अली को दाखिल ना करते तो दुनिया क्या समझती कि अहले बैत नहीं है, नबी की बीवियां खाली अहले बैत है। अब नबी ने उनको चादर में दाखिल कर फरमाकर ये बताया है कि जैसे मेरी बीवियां अहले बैत है वैसी ये भी अहले बैत है। अब कोई दुनियादार अपने दुनियावी रिश्ते की दराज में ना कंपेयर करे। बेशक बहुत अच्छा पैगाम सुंदर भाई, अगर दाखिल ना फरमाते, सिर्फ बीवियों को अगर ना दाखिल फरमाते तो बीवियां तो अहले बैत में थी। और अगर जो ये मानता हो कि नबी की बीवी अहले बैत नहीं है, नबी की घरवाली नहीं है, तो सबसे पहले अपने ऊपर इस कायदे को अप्लाई करे, उसकी बीवी उसकी घरवाली नहीं है, कह दे कि हमारी बीवी तबाही है हिम्मत। अगर नबी की बीवी नबी की घरवाली नहीं है तो फिर जो ये कहते हैं कि नबी की बीवी नबी की घरवाली नहीं है, नबी की अहले बैत नहीं है, तो हम ये कहते हैं कि तुम्हारी बीवी तुम्हारी घरवाली नहीं है, वो तबाही है। भाई हमारी अम्मी है वो, अगर कोई हमारी अम्मी के लिए कहेगा तो हम तुम्हारी माओ के लिए कहेंगे, तुम्हारी बीवियों के लिए बख्शा नहीं जाएगा। इसलिए हमारी जिम्मेदारी है, जब तक हजरत अली से मोहब्बत करने वाले, अहले बैत से मोहब्बत करने वाले, सहाबा से मोहब्बत करने वाले जिंदा हैं, किसी की मां ने दूध नहीं पिलाया है कि वो अज़मत सहाबा पर भोगे और अहले बैत का सहारा लेकर अहले बैत की तौहीन करे। मैं अपनी गुफ्तगू को यही खत्म करता हूँ। उम्मीद है कि तमाम लोगों की बात ये जहन में आई होगी और अल्लाह ताला इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।